13 साल की बच्ची के साथ जो आप कर रहे थे उसकी सजा का कुछ है अंदाजा? और ये करते हुए आपने एक बार भी नहीं सोचा कि यार मैं कभी पकड़ा भी जा सकता हूँ? मैं जब ज़हन पे होता ये मुश्किल हो जाए। दिखाएं वो टीचर कौन है, उसकी भी जरा वीडियो दिखा दो। कौन? प्रिंसिपल साहब खुद हैं। तो उस्ताद कहते हुए शर्म आती है। फिर मुझे जी हनीफ साहब, ये बच्ची किस क्लास की है? 5 क्लास की है। क्या कर रहे हैं आप इसके साथ? जिनसियत साल। मैं कहता हूँ ये किसने लिखा है, ये देख गौर से। टीवी पर किसी बच्ची की मसली हुई लाश देखकर ऐसा लगता है जैसे पूरा मुआशरा गुस्से में पागल हो गया है। सोशल मीडिया पर अपने ही लिबास से फांसी देकर कत्ल किए गए बच्चे की तस्वीर देखकर भी सोशल मीडिया पर एक तूफान बर्पा होता नजर आता है। जस्टिस फॉर फुलां के हैशटैग्स इस्तेमाल किए जाते हैं, ट्रेंड्स बनने लगते हैं, मसले हुए बच्चों या बच्चियों की लाशें हेडलाइंस में जगह पाती हैं, लेकिन बदकिस्मती से ये जिगर फाड़ देने वाले वाकयात हैं कि रुकने का नाम नहीं लेते। मेरे नजदीक इसकी एक वजह शायद ये भी है कि हमें ये जिनसी इस्तेहसाल, ये रेप, ये बदफेलियां, ये लाशें टेलीविजन और सोशल मीडिया पर तो नजर आती हैं, लेकिन हम इन्हें अपने इर्द गिर्द अपनी हकीकी जिंदगी में देख नहीं पाते। हमारे स्कूलों में बच्चों और बच्चियों के साथ क्या सलूक हो रहा है, हमारे दफातर और काम की जगहों पर खवातीन किस रवैये का शिकार हैं, हमारे अपने घरों में बच्चे कितने महफूज हैं, हमने इन सब बातों पर कभी तवज्जो देने की जहमत ही नहीं की। हाँ, किसी बैंक मैनेजर की किसी खातून के साथ दस्त दराजी की कोई वीडियो सोशल मीडिया पर मंजर आम पर आ जाए तो हमें अंदाजा होता है कि ओह, ये तो जिनसी हरासगी है, वरना हमारे यहाँ ये छेड़छाड़ तो मामूल का हिस्सा समझा जाता है। बच्ची किस क्लास की है? 5 क्लास की है। क्या कर रहे हैं आप इसके साथ? जिनसियत साल। टीम सरेआम को जब पंजाब की तहसील पीर महल के एक प्राइमरी स्कूल से पहली वीडियो मौसूल हुई जिसमें एक उस्ताद अपनी 10-12 साल की तालिबा को आते जाते टांग मारकर छेड़ रहा था, तो हमें अंदाजा हुआ कि ये इस उस्ताद या इसके साथी असातिज़ा के लिए कोई बहुत बुरी या मायूब बात नहीं थी, इसलिए कि अपनी प्राइमरी स्कूल की तालिबा को आते जाते टांग मारकर छेड़ने पर साथ बैठे उस्ताद ने किसी रद्द अमल का इजहार नहीं किया था। ये वीडियो टीम सरेआम तक कैसे पहुंची ये तो अभी हम आपको बताएंगे, लेकिन अभी जो कुछ मजीद वीडियोस टीम सरेआम को मिलने वाली हैं वो वीडियोस उस्ताद के मुकद्दस पेशे के नाम पर इस बदनुमा दाग की हैवानियत का ऐसा रूप पेश करने वाली हैं कि इंसानियत शर्मा जाए। सोचिए, एक सरकारी प्राइमरी स्कूल की तालिबा जिसकी उम्र किसी सूरत भी 10-12 साल से ज्यादा नहीं होगी, वो अपने उस्ताद के हाथों जिनसी इस्तेहसाल का शिकार होकर किस अजियत और तकलीफ से गुजरती होगी। कोई साथी तालिबा या तालिबे इल्म कोई बदतहजीबी करे, कोई अखलाक से गिरी हुई हरकत करे तो मासूम तालिबात शिकायत लेकर उस्ताद ही के पास जाती हैं, लेकिन अगर उस्ताद ही 10-12 साल की अपनी स्टूडेंट को बेलिबास करने पर उतर आए तो बच्ची शिकायत लेकर किसके पास जाए? और ये करते हुए आपने एक बार भी नहीं सोचा कि यार मैं कभी पकड़ा भी जा सकता हूँ? मैं जब ज़हन पे होता ये मुश्किल हो जाए। हमेशा की तरह हम शायद इन वीडियोस का 10% हिस्सा भी प्रोग्राम सरेआम में नहीं दिखा पाएंगे, क्योंकि उस्ताद के भेस में इस जल्लाद ने एक नहीं, 2 नहीं, अपनी दर्जनों तालिबात के साथ जो जिनसी बदतहजीबी की वो टेलीविजन पर दिखाए जाने के काबिल ही नहीं और न ही उसकी तफसील बताई जा सकती है।
بس تھوڑے دیکھے کو کافی جانیے اور کم بولے کو بہت مانیے۔ 13 سال کی بچی کے ساتھ جو آپ کر رہے تھے اس کی سزا کا کچھ ہے اندازہ؟ پھر مجھے جی حنیف صاحب، یہ بچی کس کلاس کی ہے؟ 5 کلاس کی ہے۔ کیا کر رہے ہیں آپ اس کے ساتھ؟ جنسی اتصال۔ صرف ان سرکاری پرائمری اسکول کی معصوم طالبات کی ذہنی کیفیت اور اذیت کا اندازہ کیجئے کہ وہ اپنے ہی روحانی باپ یعنی استاد کے ہاتھوں ٹٹولے، مسلے اور نوچے جانے کے بعد سوچتی کیا ہوں گی۔ یہ بچیاں ساری زندگی استاد کا کیا تصور اپنے ذہنوں میں لے کر زندہ رہتی ہوں گی۔ اور سب سے بڑھ کر افسوس کی بات یہ کہ اپنے سرکاری پرائمری اسکول کی بچیوں کے ساتھ اس جنسی کھیل میں ملوث استاد کو باقی نام نہاد استادوں کی آشیرواد بھی حاصل تھی۔ ابھی آپ ان بدبختوں کی آپس کی گفتگو کا کچھ قابل نشر حصہ سنیں گے تو کان شرم سے سرخ ہوتے ہوئے محسوس ہوں گے کہ کیسے یہ اپنی ہی 10 سال کی طالبات کے جسموں پر تبصرے کر رہے تھے، کیسے ایک استاد دوسرے استاد کو مزے لے لے کر اپنی طالبہ کے ساتھ دست درازی کے قصے سنا رہا تھا کہ اس کے ہاتھوں نے اپنی معصوم طالبہ کا کہاں اور کیسے استحصال کیا۔ حیرت یہ تھی کہ اسکول میں اسٹور روم کے طور پر استعمال کیے جانے والے کمرے میں معصوم طالبات کے ساتھ ہونے والی اس جنسی درندگی کو روکنے والا بھی کوئی نہیں تھا۔ ان بھیڑیوں کی وحشت پرستی کا نشانہ بننے والی بچیاں کئی طرح کے خوف کا شکار تھیں کہ کہیں بات نہ ماننے پر یہ استاد انہیں فیل نہ کر دے، کہیں ان کی شکایت لگانے پر ان بچیوں کو ہی اسکول سے نکال نہ دیا جائے۔ ماں باپ سے کہیں تو وہ بھی خدا جانے ان کی بات کو سچ جانے یا محض نہ پڑھنے کا بہانہ سمجھ کر ڈانٹ پلا دیں۔ پیر محل کے گاؤں 666 گاف بے کے پرائمری اسکول کی یہ بچیاں حنیف اور فقیر نام کے ان استادوں کی درندگی کا نشانہ بنتی رہی۔ اور پھر ظاہر ہے کہ ہر ظالم کے ظلم کو زوال ہے، ہر فرعون کے لیے پروردگار کسی موسیٰ کو ضرور پیدا کرتا ہے۔ بالکل ایسے ہی اسکول ہی کے اندر موجود ایک بندہ خدا نے اسکول کی طالبات کے ساتھ ہونے والی اس جنسی زیادتی کو بھانپ لیا۔ بچیوں کے ساتھ جنسی استحصال کرنے والے اساتذہ تعداد میں بھی زیادہ تھے اور ان کی لابی بھی مضبوط تھی، سو اس بندہ خدا نے خود کوئی کارروائی کرنے کی بجائے اپنے اسکول کی ننھی طالبات پر ڈھائے جانے والے اس جنسی اور ذہنی ظلم کے خلاف کارروائی کے لیے ٹیم سرعام سے رابطہ کیا۔ چک نمبر 666 گاف بے کے پرائمری اسکول کے اساتذہ اس تواتر سے اسکول کی بچیوں سے جسمانی چھیڑ چھاڑ کرتے تھے کہ ان کے خلاف ثبوت حاصل کرنا کوئی مشکل کام نہیں تھا۔ ہم نے فی الفور اپنے ایک مقامی نمائندے کو متحرک کیا۔ اسکول کا وہ بندہ خدا جس کا نام ہم صیغۂ راز میں رکھ رہے ہیں، ہمارا نمائندہ اس سے ملا اور دونوں نے مل کر اسکول کے اسٹور روم میں ایسی جگہ پر خفیہ کیمرے نصب کر دیے جہاں سے استاد کے نام پر ان کالے دھبوں کے کالے کرتوت آسانی سے ریکارڈ کیے جا سکتے تھے۔